अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है एक्सएम का हॉनेस्ट रिव्यू। मैं आपको बताऊंगा आज की इस वीडियो में कि एक्सएम कैसा ब्रोकर है, एक हॉनेस्ट रिव्यू होगा। क्योंकि आप सबको पता है कि हम किसी ब्रोकर के एम्प्लॉय नहीं हैं, हम एक हॉनेस्ट रिव्यू देते हैं और बताते हैं कि कौन सा अकाउंट ठीक रहता है और किस ब्रोकर का किस वजह से ठीक रहता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि रेगुलेशंस क्या हैं ब्रोकर की, रेगुलेटेड कहाँ कहाँ है, क्या कहाँ कहाँ रजिस्टर्ड है, जो कि इंपॉर्टेंट चीज़ होती है ताकि वो कंपनी भागे ना, वो हम चेक करके फिर उसके अंदर डिपॉजिट करते हैं। लेकिन ये काफ़ी नहीं होता, लेकिन सबसे पहले जो चेक करना होता है वो यही होता है, ये याद रखें। ये सिर्फ इसका नहीं मैं बता रहा, मैं आपको ओवरऑल सिनेरियो बता रहा हूँ, आप सब देख सकते हो। जैसे कि एक्सएम की बात करूं तो एक्सएम मुझे पसंद है। इन्होंने नीचे बाकी साइड पे लिखा हुआ है कि ये इंग्लैंड से भी रेगुलेटेड है, दुबई से भी रेगुलेटेड है, लेकिन प्रॉपर ये जो लाइसेंस नंबर इन्होंने दिया हुआ है यहाँ आप देख सकते हो एक्सएम ग्लोबल लिमिटेड अथराइज्ड एंड रेगुलेटेड बाय द इंटरनेशनल IFSC, ये इंटरनेशनल नंबर है इसके पास। एंड देन यूके लिमिटेड से भी रजिस्टर्ड है, उसके बाद आपके साइप्रस से भी रजिस्टर्ड है, दुबई से भी रजिस्टर्ड है। लेकिन ओवरऑल जो इन्होंने मेन हेडिंग्स दी है वो ये है कि IFSC यानी कि इंटरनेशनल इनका जो नंबर होता है, इंटरनेशनल जो इनकी कमीशन है वहाँ से रजिस्टर्ड है, उसके बाद एक ब्रोकर बनता है। और उसके बाद साइप्रस सिक्योरिटीज एक्सचेंज एंड कमीशन से रजिस्टर्ड है। और मोस्टली जो ब्रोकर्स हैं जो अभी राज भी कर रहे हैं, मार्केट पे रूल कर रहे हैं, वो साइप्रस से ही रजिस्टर्ड होते हैं। सबसे अच्छी चीज़ जो उन्होंने लिखी है वो है ऑस्ट्रेलियन सिक्योरिटीज़ एंड इन्वेस्टमेंट्स कमीशन। ये आप इनकी वेबसाइट से, गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट होती है, जैसे कि पाकिस्तान सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान, इसी तरह साइप्रस सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन की वेबसाइट पे जाके आप सर्च कर सकते हो कि रजिस्टर्ड वहाँ पे है भी या नहीं। आप इसी तरह ऑस्ट्रेलिया की वेबसाइट पे जाके आप यहीं से कॉपी पेस्ट करेंगे तो आप वेबसाइट आपको मिल जाएगी, आप चेक कर सकते हो कि एक्सएम रेगुलेटेड है नहीं। सबसे जो बेहतरीन चीज़ है वो कि ऑस्ट्रेलिया सिक्योरिटीज़ एंड इन्वेस्टमेंट कमीशन से रजिस्टर्ड है। और मेरे नज़दीक जो ऑस्ट्रेलिया की जो अथॉरिटीज़ हैं वो ज़्यादा मजबूत है एज़ कम्पेयर टू साइप्रस। लेकिन साइप्रस भी एक प्लस पॉइंट है, ऑस्ट्रेलिया ये इसके आप कह सकते हो एक प्लस पॉइंट है। इसके बाद हम देख लेंगे कि इसके पास कौन कौन से अकाउंट्स हैं, क्योंकि अकाउंट्स पे हमने देखने इंपॉर्टेंट होते हैं, और हमारे मेंबर्स ने कौन कौन सा अकाउंट बनाना है। और अकाउंट लिंक से बनाना है, रैंडम अकाउंट नहीं बनाना, ताकि इन केस कोई इशू आता है स्लिपेज का, जैसे कि मैंने स्टार्ट में कहा कि ये इनफ नहीं होता, इसके बाद बहुत सारी चीज़ें होती हैं, SL हंटिंग होती है, स्लिपेज होती है, ये भी हमने काउंट करनी होती है, मार्केट मेकिंग, ये इसके बाद की चीज़ें हैं। रेगुलेटेड ब्रोकर्स भी करते हैं, तो आपने अकाउंट ग्रुप में बनाना है ताकि आप इस चीज़ से बच सकें। इन केस ऑफ एनी इशू आपका इशू सॉल्व करवाया जाए, चाहे आपका वेरिफिकेशन का इशू है, डिपॉजिट का इशू है, विड्रॉ का इशू है। सबसे पहले हम देख लेते हैं प्लेटफॉर्म्स पे क्लिक करके। प्लेटफॉर्म तो आपको पता है कौन कौन से अवेलेबल होंगे, मेटर 4 और 5। ट्रेडिंग पे क्लिक करेंगे और ट्रेडिंग अकाउंट्स टाइप्स मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से अकाउंट के टाइप, और उसके बाद बनाना भी सिखा देता हूँ कि अकाउंट बनाना कैसे है। सबसे पहले हम देख लेंगे कि अकाउंट्स इनके पास कौन कौन से रजिस्टर्ड है, मुझे तो पता है, आपको बताना है। एक्सएम ट्रेडिंग अकाउंट टाइप्स में मैं जल्दी इसलिए बोलता हूँ ताकि कम टाइम लेके मैं ज़्यादा वीडियो कवर कर सकूँ। माइक्रो अकाउंट स्किप कर दें, मैं कहता हूँ इसके बारे में पढ़े ही ना, क्योंकि इसमें जो माइक्रो लॉट साइज है ना, ये आप दोस्तों को कंफ्यूज करेगी जो 0.001 के साथ प्रैक्टिस करते हो। तो माइक्रो अकाउंट इसका साइड पे करना है। मैं पहले बता रहा हूँ कि हम ब्रोकर के एम्प्लॉय नहीं है, हमने एक हॉनेस्ट रिव्यू देना है। ये नहीं कि माइक्रो अकाउंट फ्रॉड करता है, लेकिन आप कंफ्यूज हो जाओगे। अब अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैं तो आपको बता दूंगा इसका जो लॉट साइज है वो डिफरेंट होगा, जो स्टैंडर्ड अकाउंट का लॉट साइज होता है उससे, जो नॉर्मली आप प्रैक्टिस कर रहे हो उससे डिफरेंस होगा इसका। आपने जो अकाउंट यूज़ करना है वो है स्टैंडर्ड अकाउंट। स्टैंडर्ड अकाउंट यूज़ करना चाहे आप मेटर 4 का या 5 का यूज़ करें, ये वाला। इसमें आप बेस करेंसी चूज़ कर सकते हो, USD कॉन्ट्रैक्ट साइज, स्टैंडर्ड लॉट साइज आपको अवेलेबल होगी, लेवरेज जो है वो 1.88 तक अवेलेबल होगी। उसके बाद नेगेटिव बैलेंस प्रोटेक्शन, स्प्रेड ऑन ऑल मेजर पेयर्स एज लो एज 1 पिप्स, 1 पिप से स्टार्ट होता है, कमीशन नहीं ले रहे। मैक्सिमम ओपन पोजीशन 200 पोजीशंस आप एक टाइम पे ओपन कर सकते हो। मिनिमम जो वॉल्यूम होगा वो होगा 0.01, जिससे कि आप देख सकते हो इसका डिफरेंट है। इसी तरह मिनिमम ट्रेड वॉल्यूम जो कि ऑलरेडी हम कर चुके हैं। हैजिंग अलाउड है लेकिन करनी नहीं है। इस्लामिक अकाउंट अवेलेबल है। बेसिकली अकाउंट बनाने के बाद, वेरिफिकेशन के बाद, वहाँ बार में ऑप्शन होता है कि आप इस्लामिक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं, तो आप क्लिक करेंगे, आपका अकाउंट इस्लामिक हो जाएगा, स्वैप फ्री हो जाएगा।
मिनिमम डिपॉजिट दोनों में $5 है, $5 से आप अकाउंट बना सकते हो। स्टैंडर्ड और XM अल्ट्रा लो में मैं आपको डिफरेंस बता देता हूँ। अकाउंट एक ही है, सारा कुछ एक ही होता है, लेकिन स्टैंडर्ड में जो बोनस है ना XM का, मैं आगे बताता हूँ कौन सा बोनस, वो आप ले सकते हो। XM अल्ट्रा लो अकाउंट में स्प्रेड कम हो जाएगा, बोनस आपके हाथ से चला जाएगा। स्प्रेड इन्होंने जैसे कि लिखा एस लो एस 1 पिप्स, एस लो एस 0.6 पिप्स से XM अल्ट्रा लो अकाउंट का स्टार्ट होता है, यानी कि स्प्रेड आपको XM अल्ट्रा लो स्टैंडर्ड में, XM अल्ट्रा लो माइक्रो, दो किस्म के अकाउंट होते हैं, जैसे कि माइक्रो अकाउंट, स्टैंडर्ड अकाउंट, देन XM अल्ट्रा लो अकाउंट, XM एक स्टैंडर्ड होगा एक माइक्रो होगा। शेयर्स अकाउंट को छोड़ दें, कमीशन कोई नहीं है, पोजीशन वही दो होंगी, ये जैसे कि मैंने कहा स्टैंडर्ड अल्ट्रा और माइक्रो अल्ट्रा। हैजिंग अलाउड है, इस्लामिक अकाउंट अवेलेबल है, मिनिमम डिपॉजिट $50 होगा इस पर। अकाउंट एक तो बोनस ले लिया जाएगा और मिनिमम डिपॉजिट $50 आपसे होगा, जो कि मिनिमम है। इसके बाद प्रमोशंस पे अगर हम क्लिक करें, प्रमोशंस का भी बता देता हूँ। इनकी प्रमोशंस रुकती नहीं है, चलती रहती है। नॉर्मली जो इनकी प्रमोशन है वो ये है कि वेलकम बोनस अप टू $500। मोटरसाइकिल प्रमोशन और दूसरी प्रमोशन का हम नेक्स्ट वीडियो में गुफ्तगू करेंगे, तफसीलन जाएंगे। जैसे ही आप इस पे अकाउंट बनाते हो, वेरिफिकेशन के बाद, स्वैप फ्री ऑन करने के बाद, आप अकाउंट से पहले अकाउंट बना रहे होते हो, तब आपने बोनस अकाउंट भी सिलेक्ट करना होता है, बोनस आपने लेना होता है। हर डिपॉजिट पे आपको बोनस मिलता है, 15% आपने बोनस ओके किया हुआ है, बोनस आपको मिलेगा। बोनस की क्या तफसील है वो भी आपको बता देता हूँ, आगे अकाउंट बनाना भी सिखाता हूँ। बोनस $5 अगर आप डिपॉजिट करेंगे, 15% आपको बोनस मिलेगा, और जिसका 0.75 आपके अकाउंट में हो जाएगा। बोनस का ये सीन होता है कि बोनस आपकी विड्रॉ नहीं करवा सकते, बोनस सिर्फ आप इससे ट्रेडिंग कर सकते हो, यानी कि नुकसान हो गया ना तो अकाउंट कम से कम वाश होने से बोनस आपका बचा देगा। लेकिन ये कि ट्रेड जो कट होगी वो आपकी इक्विटी में से ही होगी, इनकेस को लॉस में कट करते हो। लेकिन इनकेस नेगेटिव में बैलेंस चला गया है आपका, लेकिन बोनस अवेलेबल है, तो हो सकता है वो ट्रेड वापस आ जाए, बोनस आपको बचा ले। और एक और प्लस पॉइंट है, वो XM पॉइंट्स भी देते हैं। ये XM पॉइंट्स का क्या फ़ायदा होता है, एक स्टैंडर्ड लॉट लगाने पे ना, यानी कि 100 0.0 की लॉट, एक की लॉट लगाने पे एक स्टैंडर्ड पॉइंट मिलता है। स्टैंडर्ड पॉइंट बराबर होता है, सॉरी 7 आपको स्टैंडर्ड XM पॉइंट्स मिलते हैं। 7 XM पॉइंट्स बराबर होते हैं $2.34 या $33 के, 2.34-33 के बराबर होते हैं। इन केस आपने नए बंदे होते हैं, ठीक जा रहे होते हैं, प्रॉफिट करते करते एकदम लॉस या एकदम विड्रॉ, तो अब उनके पास डिपॉजिट के लिए पैसे नहीं है, या वो वैसे एक तजर्बा करना चाहते हैं, तो XM पॉइंट्स वो देखेंगे उनके पास पड़े हुए हैं, वो कन्वर्ट करवाएंगे, कन्वर्ट करा के आप उससे जो भी प्रॉफिट कमाओगे वो आप विड्रॉ करवा सकते हो विदाउट एनी डिपॉजिट। तो ये प्लस पॉइंट है। जैसे कि मैं जिक्र कर रहा था, इसकी मुख्तलिफ कंडीशंस होती हैं। XM लॉयल्टी प्रोग्राम, अगर आप स्टार्ट में आपको 7 पॉइंट मिलेंगे पर लॉट पे, 30 दिन आप एक्टिव रहेंगे या 30 दिन से ज़्यादा आप गोल्ड कैटेगरी में आ जाएंगे तो आपको 10 XM पॉइंट्स मिलेंगे। अगर आप 60 दिन लगातार ट्रेड कर रहे हो तो 13 XM पॉइंट्स आ जाएंगे, और डिवाइड जो मैंने आपको बताया वैसे ही होता है, 7.233 बनते हैं, तो इसी तरह आपने डिवाइड बाकी भी करना है। इसी तरह अगर आप 100 डेज कंप्लीट कर लेते हो तो आपको 16 XM पॉइंट्स मिलते हैं पर लॉट पे, ठीक है। कैलकुलेट कर लें, $5-6 आपके बनते हैं पर लॉट पे। जब आप ट्रेडिंग फर्ज करें आपने डिपॉजिट आपके पास नहीं है, तो आप ये पॉइंट्स जो हैं वो कन्वर्ट करा सकते हो। व्हाट आर XM पॉइंट्स, ये सारा XM पॉइंट्स का आप रीड करना है आपने, क्या लिखा हुआ है ये यहाँ इन्होंने बताया भी हुआ है आपको कि क्या फार्मूला इन्होंने अप्लाई किया है। उसके बाद हम अभी अकाउंट की तरफ जाएंगे क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी अगर हम इसकी बाकी चीज़ें डिस्कस करेंगे। बोनस इनका एक नया आया है, लेकिन चलती रहती है प्रमोशंस, लेकिन उसके लिए नई वीडियो बनेगी। तो सबसे पहले अभी हम वापस जाएंगे साइट पे, तो ओपन अ डेमो अकाउंट लिखा हुआ है, ओपन एन अकाउंट। ओपन एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे, जल्दी से इन्फॉर्मेशन डालेंगे, फर्स्ट नेम इरशाद हुसैन बुखारी लिख लिया, कंट्री आपने अपना सेलेक्ट करना है, मैंने पाकिस्तान सेलेक्ट कर लिया, प्रेफर लैंग्वेज किसको देते हैं, अरेबिक, बंगाली, मैं इंग्लिश को सिलेक्ट करूँगा। नंबर आप दे दो अपना, मेरा ऑलरेडी क्योंकि अकाउंट है तो आई थिंक वो नंबर दिया हुआ है। ईमेल आपने देनी है अपनी, एंड उसके बाद इन्होंने पूछा ट्रेडिंग अकाउंट डिटेल्स, मैटर 5 का या मैटर 4 का, 5 का चाहिए मुझे।
اکاؤنٹ ٹائپ سلیکٹ، اب وہی بات آ گئی کہ اکاؤنٹ کا ٹائپ کون سا سلیکٹ کرنا ہے، اسٹینڈرڈ سلیکٹ کرنا ہے، مائکرو سلیکٹ کرنا ہے، شیئرز والا سلیکٹ کرنا ہے. شیئرز والے اکاؤنٹ میں آپ تو وہ تو ہم ڈسکشن ہی میں نہیں لاتے. مائکرو ایکس ایم الٹرا لو اسٹینڈرڈ، ایکس ایم الٹرا لو مائکرو، تو میں اسٹینڈرڈ چوز کر لیتا ہوں، موسٹلی آپ سب بھی کرتے ہو، بونس ملتا ہے. ڈیٹ آف برتھ جناب علی چوز کرنی ہے آپ نے کہ ڈیٹ آف برتھ آپ کی کیا ہے، سب نے اپنی اپنی کرنی ہے، یہ نہ میری دیکھ کے ویسے ہی ویسے آپ نے لکھنا ہے، اتنا تو ظاہر ہے کامن سینس آپ کے اندر بھی ہے. اپنا سٹی آپ نے لکھنا ہے، اسٹریٹ نمبر کچھ بھی لکھتے ہیں اگر نہیں ہے. ایڈریس لکھیں جو آئی ڈی کارڈ والا آپ کا، یہاں پہ ایڈریس لکھ لیا. پوسٹل کوڈ زپ کوڈ آپ دینا یا جہلم یا ملتان راول پنڈی یہ لکھ کے سرچ کریں گے نا پوسٹل کوڈ زپ کوڈ تو آپ کو آ جائے گا، وہ اٹھا کے کاپی کر دینا ہے. وہ پوچھ رہا ہے آر یو اے یو ایس سٹیزن فار ٹیکس پرپز، آپ کیا امریکہ کے شہریت رکھتے ہیں، امریکہ کے شہری ہیں، کیونکہ امریکہ میں بہت زیادہ ٹیکس ملتا ہے پڑتا ہے ان چیزوں پہ، تو ہم نو کریں گے کہ ہم نہیں ہیں اور ہم لینا بھی نہیں چاہتے، ہم انٹرسٹڈ بھی نہیں ہیں. اس کے بعد اکاؤنٹ بیس کرنسی یو ایس ڈی، ظاہر ہے آپ جس کنٹری میں اس حساب سے آپ نے لگانی ہے، تو ہم پرفیکٹ منی اسکرل یوز کریں گے تو یو ایس ڈی ہی یوز ہوگا. اکاؤنٹ بونس، یس آئی وش ٹو ریسیو دی بونس، ہمیں بونس چاہیے. نئے لوگ ہیں، جتنی لیوریج کم ہوگی اتنا رسک ہوگا. جن دوستوں کو لیوریج سے اعتراض ہوتا ہے نا کہ لیوریج کا کوئی ایشو ہے، تو لیوریج آپ یہاں سے ایڈجسٹ کر سکتے ہو، 200 سے زیادہ آپ نئے لوگوں نے نہیں کرنے. اس کے بعد آپ نے انویسٹر انفارمیشن، یہاں پہ کہ آپ کتنی انویسٹمنٹ کر سکتے ہو وغیرہ وغیرہ پوچھا ہوا ہے، کس کے لیے آئے ہوئے تو آپ لکھو انویسٹمنٹ کے لیے آیا ہوں. امپلائمنٹ اسٹیٹس آپ کا کیا ہے، سیلف امپلائڈ ہوں جی. نیچر آف بزنس کیا ہے، بزنس ٹو بزنس ہے جی. لیول آف ایجوکیشن کیا ہے جی، ڈاکٹریٹ. ٹھیک ہے، آگے آپ نے اپنا لکھنا ہے، کچھ بھی نہ لکھیں اس کا، لیکن یہ ہے کہ پراپر انفارمیشن دینی ہے. یور ٹوٹل ایسٹیمیٹڈ انکم لیس دین $50,000، یا تھوڑا کم لکھتے. یور ٹوٹل ایسٹیمیٹڈ نیٹ ورتھ لیس دین 50,000. اس کے بعد آپ وہ پوچھ رہے ہیں پروفیشنل ایکسپیرینس اور کوالیفیکیشن وچ وڈ اسسٹ یور انڈرسٹینڈنگ آف آر سروسز. Recent work experience in a financial experience in financial institution or relevant professional qualification or education, both of above, none. Never. How you traded at least 25 days in the over the counter derivative, context difference by no. اب جو اکاؤنٹ کا اپنے پاسورڈ رکھنا ہے، پاسورڈ رکھ لیا. آئی ایگری، آئی ڈکلیئر اوپن ریئل اکاؤنٹ، سوری اوپن ریئل اکاؤنٹ. تو یہاں پہ ہمارا ریئل اکاؤنٹ اوپن ہو رہا ہے. ریئل اکاؤنٹ آپ کا اوپن ہو گیا. سب سے پہلے آپ نے جو کام کرنا ہے وہ ہے کنفرم یور ای میل ایڈریس، لاگ ان ممبر ایریا. اس کے بعد ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے ہیں. یہاں کوئی ایشو ہوتا ہے ویریفیکیشن کا، آپ کا اکاؤنٹ لنک سے ہوا تو ہم آپ کا یہ بھی ایشو سالو کروا کے دیں گے. تو یہ اس چیز کی ٹینشن نہیں لینی ہمارے ساتھ کام کرتے ہوئے. ٹینشن لینی ہے ٹریڈنگ کی، اور ٹریڈنگ سیکھنی ہے، ان بروکرز کی ٹینشن نہیں لینی. کنفرم ای میل ایڈریس کر لیں گے، ای میل کھول کے. تو یہاں سے یہ پوچھ رہا ہے آپ کی ممبر آئی ڈی وغیرہ، تو میں یہاں سے لاگ ان کر لوں گا. اچھا جی، ہم نے ای میل اور پاسورڈ ڈال کے اپنا اکاؤنٹ جو ہے وہ لاگ ان کر لیا. وہ انہوں نے ویلکم سید حسن بخاری اکاؤنٹ ناٹ ویلیڈیٹیڈ. تو ہم نے یہاں پہ ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے ہیں. سب سے پہلے آپ یہاں کلک کرو گے تو آپ نے اپلوڈ ڈاکومنٹس پہ جانا ہے. اپلوڈ ڈاکومنٹس پہ جانے کے بعد آپ لوگ یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈو یو ہیو اے ٹیکس آئیڈینٹیفیکیشن نمبر این ٹی این، آپ کے پاس ہے؟ نو، میرے پاس نہیں ہے. پاس نہیں ہے، نو. اور سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ نیشنل آئیڈینٹی کارڈ،
ٹھیک ہے، اپلوڈ کرنا ہے پروف آف آئیڈینٹی میں، پروف آف ریزیڈنسی میں آپ نے الیکٹریسٹی گیس واٹر فون بل نہیں ہے تو میرے سے رابطہ کرنا آپ نے، اور اپلوڈ ڈاکومنٹس، میرا آلریڈی اکاؤنٹ ہے میں نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد ڈپازٹ اور ودرا کا بھی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ڈپازٹ ودرا ویریفیکیشن کے بعد آپ کے پاس اسکرل بھی اویلیبل ہوگا، ویریفیکیشن کے بعد آپ کے پاس اسکرل کہہ رہا ہوں پرفیکٹ منی اویلیبل ہوگا، اینڈ بینک بھی اویلیبل ہوگا، بینک سے بھی ڈپازٹ کر سکتے ہو، پرفیکٹ منی سے بھی ڈپازٹ کر سکتے ہو۔ ابھی آپ کے پاس اسکرل شو ہو رہا ہے لیکن پرفیکٹ منی بھی آپ کے پاس شو ہونا چاہیے اکاؤنٹ بننے کے بعد۔ اس کے بعد جو آپ نے یہ جو اکاؤنٹ نمبر ہے نا 4971211269، یہی اکاؤنٹ نمبر آپ نے میٹا ڈیٹا 5 میں بھی دینا ہے، اور سرور آپ کو ای میل پہ بتا دیں گے کہ سرور کون سا ہے۔ تو سرور انہوں نے مجھے بتایا کہ میٹا ڈیٹا 5 کا اکاؤنٹ کیونکہ میں نے بنایا تھا ایکس ایم گلوبل میٹا ڈیٹا 5 سرور ہے، اور اکاؤنٹ نمبر یہ MT5 کا، پاسورڈ جو ہم نے رکھا تھا وہی ڈال کے ہم نے لاگ ان کر لینا ہے، تو سرور انہوں نے یہی بتانا ہے۔ اس کے بعد جیسا کہ میں نے کو بتایا تھا 15% بونس ہے، تو آپ نے اس پہ اگر آپ بونس لینا ہے تو آپ ڈپازٹ پہ کلک کر کے بونس لو گے، اگر آپ نے 30% لینا ہے، یہ ابھی کی پروموشن ہے، اس کے بارے میں گفتگو کریں گے، تو آپ یہاں سے ڈپازٹ کر کے بونس لے سکتے ہو، ٹھیک ہے، جو بھی آپ کو چاہیے آپ نے بونس لینا ہے۔ لیکن 30 اور 15 میں یہ ہے کہ 30 کے لیے آپ کو میرے خیال میں ڈپازٹ کی کوئی شرط ہوگی، لیکن اس کو ڈسکس کریں گے۔ 15% تو آپ کو، کیونکہ یہ 30% ٹیمپریری ہے، 15% چلتا رہتا ہے، ان کا کبھی ختم نہیں ہوتا، تو $15 آپ کے 15% آپ کے اکاؤنٹ میں ایڈ ہو جائے گا۔ یہاں سے آپ ایکشن پہ کلک کر کے چینج پاسورڈ، چینج لیوریج، اگر آپ میٹا 5 کا پاسورڈ بھول گئے ہو تو چینج پاسورڈ سے جا کے آپ پاسورڈ چینج کر سکتے ہو۔ تو یہ سارا اس کا جو ہے کام ہے۔ آپ یہاں کلک کریں گے نا جب اکاؤنٹس پہ، تو یہ اسلامک اکاؤنٹ ہوگا، اسلامک اکاؤنٹ پہ کلک کریں گے آپ اسلامک اکاؤنٹ کی طرف کنورٹ کر سکتے ہو، لیکن اس سے پہلے آپ نے اکاؤنٹ اپنا ویریفائی کرنا ہے۔ جیسے آپ اس پہ کلک کریں گے نا اسلامک اکاؤنٹ پہ، یہ اکاؤنٹس پہ جا گئے اسلامک اکاؤنٹ پہ، تو آپ کے پاس جو ٹیب ابھی میرے پاس کھلی ہوئی ہے یہ کھلے گی، آپ نے جسٹ کر دینا ہے کہ سبمٹ فار اسلامک اکاؤنٹ، آپ کو اکاؤنٹ آپ کا ایڈ ہو جائے گا۔ اس کے بعد سمپل ہے، بالکل انٹرفیس اس کا سمپل ہے۔ لائلٹی پوائنٹس جو میکسم پوائنٹس کی بات کرتا وہ یہاں شو ہو رہے ہوں گے، اور بونس آپ کا آپ کے میٹا 5 کے اکاؤنٹ میں شو ہو رہا ہوگا۔ تو سمپل ایکسم کا ایک ریویو ہے، ایکسم کا ایک طریقہ کار ہے، ایک سمپل سا بروکر ہے جس میں ہر چیز کلیئر ہے، جس کی ایک بہترین سپورٹ بھی موجود ہے، آپ کے پاس لائیو چیٹ بھی موجود ہے جو کہ پلس پوائنٹ ہے۔ مجھے دیجیے گا اجازت، آج کے لیے اتنا ہی، جسٹ اسٹیپس آپ کو بتانے تھے، باقی آپ سب بہت زیادہ ذہین ہو، آپ کو جسٹ ریکمینڈ کرنا تھا کہ بخاری فارکس گروپ میں یہ اکاؤنٹ آپ بنا لیں، یہ اس بروکر کا اچھا اکاؤنٹ ہے، تاکہ ایک بار میں بنا دوں تو سارے بندے سمجھ لیں، جس کو لاگ ان کرنا نہیں آتا میٹا 5 میں وہ بیسکس کی ویڈیو دیکھے گا۔ ابھی دیجیے گا مجھے اجازت، اللہ حافظ۔